दावत है, इसी पे कर ले। मैं साबित करूंगा कि उलमाए देवबंद की तहकीक को तो नहीं मानता। अभी जो मैं पेश कर रहा हूं कि लदखुलिल जन्ना, उलमाए देवबंद की तमाम तफसीरें देखना और वहां पे यही लिखा है इसे शहीद किया गया और इसकी रूह को जन्नत में दाखिल किया गया। और हुज्जतुल्लाह का मुजतहिद वो नूर मोहम्मद तरंडा पनाह वाला वो लिखता है, नूरी तहकीक वाला कि जी ओ आखे की लदखुलिल जन्नत माने कबर च वड़वन, ए कबर दी जिंदगी किताब है ने कबर च वड़वन। उलमाए देवबंद कहते हैं जन्नत में, वो नहीं नहीं एथे विच कबर है। और खुद जो हुज्जतुल्लाह है ये भी आखिर मुजतहिद था, क्योंकि इसने दौरा हदीस भी नहीं किया था बेचारे ने, तजल्लियात सफदर की पहली जिल्द में लिखा है। बहरहाल मैं बात वो नहीं करता। तो ये भी कहता है कि कीला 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 का ये माना नहीं, कीला ऐसे है जैसे नोफे खा, कीला ऐसे है जैसे नोफे खा, क़यामत के दिन कहा जाएगा जन्नत में दाखिल हो। अब की बात नहीं, कब की बात है? अब दोनों तफसीरों को रखो सामने, एक अकाबिर की तफसीर है और एक हुज्जतुल्लाह की, एक आयतुल्लाह की है, मुजतहिद की। ये मुजतहिदीन की तफसीरें हैं। अब सामने शाखुल इस्लाम की रखो, बयानुल कुरान को रखो, और इनका तकाबुल फैसला जहां हो जाएगा। ये बेचारा क्यों कहता है कि जी उलमाए देवबंद पे बुजुर्गों की इबारतों पे बात होगी, हम कुरान और सुन्नत पे बात नहीं करेंगे, कुरान और सुन्नत पे मुनादरा नहीं होगा। उसकी भी कुछ वजूहात हैं, वो मैं समझता हूँ। बाकी बुजुर्गों ने अक्सर किताबें अरबी लिखियां हुई हैं, ते कुरान भी अरबी ते हदीस भी अरबी, ते जेड़ा मुब्तदा नू मजरूर पढ़े ते मुज़ाफ इलैह नू मरफू पढ़े, वो बेचारा अरबी दे विच किवें आसी जिवें हिंदू कलमा पढ़दे हैं। इस वास्ते सौखी सौखी गल उर्दू वालियां किताबां ते फलाने रिसाले थे, फलाने रिसाले थे, इस पे भी मैं करता हूँ। चल इस्तिया, मेरा दावा है कि हुज्जतुल्लाह की पूरी पार्टी खारिज अज देवबंदियत है। अगर हिम्मत है अपने आप को देवबंदी साबित कर। ललकार है, ललकार है। कोई बात समझाने दो। बात क्या कर रहा था? ला तक़ूलू लिमन युक़्तलु फी सबीलिल्लाह है, इस मकाम पे आए ला किल्ला तशउरून। दूसरे मकाम पे कुरान कहता है इंदा रब्बिहिम युरज़क़ून, और तीसरे मकाम पे कुरान कहता है कि लदखुलिल जन्ना। आदरा चौथा मकाम सुन, चौथे मकाम पे कुरान कहता है, चौथे मकाम पे कुरान कहता है ततवफ़्फ़ाहुमुल मलाइकतु तय्यबीन, ततवफ़्फ़ाहुमुल मलाइकतु तय्यबीन यक़ूलूना सलामुन अलैकुम उदखुलुल जन्नत बिमा कुंतुम तामलून। ए कुरान च है आयत, ओ हफ्जो कालिंज ना आखियो भी इमी छिकी रखस, मैं हाफिज नहीं हाँ। अगर है आयत में दसो, ततवफ़्फ़ाहुमुल मलाइकतु तय्यबीना, ततवफ़्फ़ाहुमुल मलाइका, फरिश्ते आते हैं क्या जिस्म लेने के रूह लेने? फरिश्ते क्या चीज लेने आते हैं? रूह के जिस्म। अल्लाह फरमाते हैं फरिश्ते फौत लेने करने के लिए, कोई चीज लेने के लिए आते हैं, जो चीज लेने के लिए आते हैं। और होते कौन हैं? किन की रूहें लेने के लिए आते हैं? तय्यबीना अजिल मुवाहिदीना, तय्यबीना, तय्यबीन की रूहें जाती हैं। तय्यबीन पे जब मौत आने लगती है, शहीद तय्यब है, ऊंचे बोलो, शहीद तय्यब है, नबी तय्यब है, सिद्दीक तय्यब है। अल्लाह फरमाते हैं तय्यबीन, जिनकी पाक और सुथरी जिंदगी गुजरी, उनकी जब मौत का वक्त आता है, फरिश्ते जो चीज लेने आते हैं और आकर कहते हैं सलामुन अलैकुम उदखुलुल जन्नता बिमा कुंतुम तामलून, की लदखुलिल जन्ना उदखुलुल जन्नता। ये भी कुरान का मकाम है। छोड़, पांचवा मकाम सुन। कुरान मुकद्दस ने ऐलान किया या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिके राज़ियतम मर्ज़िया वदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। फरमाया या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना, ए मुतमइन रूह,
سب سے اعلیٰ مقام روح کا نفس مطمئنہ، انبیاء کی ارواح مبارکہ، شہداء کی ارواح مبارکہ، صدیقین کی ارواح مبارکہ جب موت آنے لگتی ہے، فرشتے آ کے کہتے ہیں یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک، ارجعی الی ربک، لوٹ اپنے رب کی طرف۔ حضرت تھانوی فرماتے ہیں اس ارجعی سے معلوم ہوتا ہے پہلے بھی روح کہیں رہ کے آئی تھی۔ ارجعی الی، ارجعی سے پتہ چلتا ہے روح کا کوئی پہلے بھی مقام تھا۔ فرمایا لوٹ اپنے پرانے وطنوں کو، الی ربک، اپنے رب کی طرف لوٹ۔ اور کہاں لوٹ؟ مولوی پھر بھی ڈنڈی مارے ہاں، فرمایا فادخلی فی عبادی، میرے بندوں میں داخل ہو جا۔ مولوی کیا اچھا حال بھی خیر ہے، اللہ فرمایا نا وادخلی جنتی، وادخلی جنتی۔ آج یہ کر رہا تھا، مولوی کو صرف یہ آتا ہے لا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات۔ میرا دوست القرآن یفسر بعضہ بعضا، قرآن مقدس خود اپنی تفسیر کر رہا ہے، لیکن لا تشعرون عند ربہم یرزقون، قیل ادخل الجنہ، ادخل الجنہ، ادخل الجنہ، وادخلی فی جنتی، وادخلی فی جنتی، جنت کے اندر داخل ہو جا۔ اور اس آیت کے 3 معنی مفسرین نے کیے، توجہ کرنا ہے۔ یا ایتھا النفس المطمئنہ کے کتنے معنی ہیں؟ 3 معنی۔ تینوں معنوں کا مطلب ہے کہ قیامت تک روح اس بدن کے اندر واپس نہیں آ سکتی۔ کتنے معنی کیے ہیں؟ اور تینوں معنوں کا خلاصہ ہے قیامت تک روح بدن کے اندر واپس نہیں آ سکتی۔ وہ 3 معنی کون سے ہیں؟ بعض مفسرین کا خیال یہ ہے، اور حدیث میں بھی آیا ہے، کہ یہ بشارت مومن کو بوقت موت ملے گی۔ نفس مطمئن کو کب ملے گی؟ بوقت موت۔ دوسرا قول یہ ہے کہ یہ بشارت ہے نفخہ ثانیہ کے بعد۔ کب کی؟ نفخہ ثانیہ کے بعد، جب ارواح اپنے اپنے مقام پہ ہوں گی تو قیامت قائم ہوگی، سور پھونکا جائے گا تو اللہ فرمائیں گے اے مطمئن روح جس جسد میں پہلے تھی اس میں لوٹ جا، جس جسد میں پہلے تھی اس میں لوٹ جا۔ اور تیسرا معنی اس کا کہ دونوں مراد ہیں، دونوں مرادیں توجہ کرنا ہے۔ موت کے وقت روح نکل رہی ہے، خطاب ہوتا ہے یا ایتھا النفس المطمئنہ، اے نفس مطمئن ارجعی الی ربک، اپنے رب کی طرف لوٹ۔ اب یہ لوٹ گئی، قیامت کے دن جب اس روح نے اس بدن کے اندر واپس ہونا ہوگا، اللہ فرمائیں گے یا ایتھا النفس المطمئنہ، اے وہ مطمئن روح جو بدن کو چھوڑ آئی تھی موت سے، اب موت والا وہ زمانہ ختم ہو گیا اور موت کا قانون ختم ہو رہا ہے، اب نئی زندگی آ رہی ہے، قیامت قائم ہو رہی ہے۔ فادخلی فی عبادی، یعنی اجساد عبادی، وہ پرانے جو جسد تھے ان سے نکل گئی تھی، چل ان کے اندر لوٹ جا۔ مفسرین نے 3 معنی کیے، اور تینوں معنوں کا خلاصہ یہ ہے کہ صدیقین شہداء کی روح قیامت تک اس بدن کے اندر واپس نہیں آتی۔ اور پھر قرآن نے کہا، یہ حیات شہداء کی بات کر رہا ہوں، بات لمبی نہ ہو جائے، یہ تفسیر القرآن بالقرآن ہے۔ ذرا سن، میرے مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی کیا تفسیر فرمائی۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے یہی آیت اللہ کے محبوب کے سامنے پیش کی اور ہم نے پوچھا یا رسول اللہ یہ آیت ہمیں سمجھ نہیں آئی، وجہ کیا تھی؟ اس لیے توجہ ہے نا، سو گئے ہیں؟ جو جاگ رہے ہیں ذرا ہاتھ بلند کریں۔ نعرہ تکبیر، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔